आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूद सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबीयीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूद सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, वो एक ऐसा अमल है, एक ऐसी वीडियो है जिसके हवाले से हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया है कि जो इंसान ये 5 ख्वाब देख लेता है तो इसका मतलब है कि दौलत उसके करीब आने वाली है। ख्वाब में अगर ये 5 चीज़ें नजर आना शुरू हो जाती हैं तो इसका मतलब है कि इंशाअल्लाह ताला वो जल्द ही अमीर होने वाला है। तो वीडियो को गौर और तवज्जो से जरूर सुनिएगा। इंशाअल्लाह ताला इन 5 ख्वाबों की मुकम्मल ताबीर में आपसे जिक्र करूंगी। अगर ये 5 चीज़ें आपने ख्वाब में देख ली हैं तो अनकरीब अल्लाह करीम आपको दौलत से, माल से नवाजने वाले हैं। उससे पहले मैं गुजारिश करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। सबसे पहले तो मैं आपसे ये जिक्र करूं कि बेशक जो ख्वाब है इसका सरासर ताल्लुक अल्लाह ताला की ज़ात से है। अल्लाह ताला ने एक ताल्लुक अपना इसके जरिया से इंसानों से कायम रखा, जो कि इंसान जो ख्वाब में देखता है चंद दिनों बाद उसकी ताबीर जो है वो उसके सामने जाहिर हो जाती है। लेकिन अक्सर ऐसे ख्वाब हैं जब कुछ आप शुरू रात में देखते हैं, कुछ दरमियानी रात में देखते हैं और कुछ आप सुबह में देखते हैं, तो इनमें आपकी ताबीर में जो है वो फ़र्क आ जाता है। तब आप कहते हैं कि हमारी ये ताबीर तो पूरी नहीं हुई, आपने बताया था लेकिन ताबीर पूरी नहीं हुई। तो इसके हवाले से मैं आपसे जिक्र करती चलूँ, वो ख्वाब जो आप शुरू रात में देखते हैं तो उसकी ताबीर 10 साल के अंदर अंदर होती है। वो ख्वाब जो आप दरमियानी रात में देखते हैं उसकी ताबीर कम अज़ कम 10 से 15 महीनों के अंदर अंदर होती है। वो ख्वाब जो आप फजर के वक्त में, एन फजर के वक्त या फजर से कुछ देर पहले देखते हैं, उसकी ख्वाब की ताबीर जो 10 से 15 दिन के अंदर अंदर होती है। तो अब आपके ख्वाब पर ये मुनहसर है कि आपने ख्वाब जो है वो किस वक्त में देखा। इसी तरह से मौसम के हवाले से भी जिक्र किया जाता है कि अगर आप गर्मी में ख्वाब देखते हैं तो उसकी और ताबीर है, सर्दी में ख्वाब देखते हैं तो इसकी और ताबीर है। इसके हवाले से एक इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह का एक बहुत प्यारा वाक़या कि उनके एक खादिम ने देखा कि उसके चारपाई के नीचे आग जल रही है। तो उन्होंने कहा कि अनकरीब जो है वो अपने गुनाहों से तौबा कर लो क्योंकि अल्लाह करीम का अजाब तुम पर नाजिल होने वाला है। इसी तरह से कुछ महीने गुजरने के बाद एक आदमी आया और आप बैठे हुए थे और यही ख्वाब किसी और शख्स ने देखा कि उसके चारपाई के नीचे आग जल रही है। तो आपने उससे फरमाया कि आप उस जगह को खोदें, बेशक वहाँ पर खजाना जो है वो मदफून है। तो उनके साथ बैठे हुए शागिर्द ने कहा कि जब आपके खादिम ने देखा तो आपने उसको इस्तग़फ़ार का कहा था, और जबकि ये इस आदमी ने देखा है तो आपने उसको कहा है कि खजाने का। तो आपने फरमाया कि मेरे जो खादिम ने है वो गर्मियों में ख्वाब देखा था, और गर्मियों में जो आग है वो और ज़्यादा तपिश और अजाब का बाइस बनती है, और ज़्यादा बंदा उससे बेचैनी और बुरा महसूस करता है। लेकिन सर्दी में ख्वाब जो है वो सुकून का बाइस बनती है, तो इसीलिए इसकी ताबीर जो है वो बिल्कुल चेंज है। इसी तरह से आज के ख्वाब भी हैं। अगर आप गर्मियों में देखते हैं तो उसकी और ताबीर है, सर्दियों में देखते हैं तो और ताबीर है, और जिस तरह से मैंने आपको औकात का भी जिक्र किया है। तो सबसे पहले नंबर पर अगर आपने ख्वाब में अंडा देखा है, अंडा जैसे कि मुर्गी का अंडा है या किसी भी और जानवर का अंडा है, अगर आपने वो अंडा देख लिया है ख्वाब में, तो पहले ताबीर इसके हवाले से फरमाते हैं ख्वाब में अंडा जो है अगर तोते का अंडा है तो इसकी ताबीर जो है वो नेक बांदी की तरफ इशारा करती है, नेक बीवी की तरफ इशारा करती है। और अगर किसी ने देखा है कि इसके हाथ में छिला हुआ अंडा है तो ये अलामत है कि इसके काम दुरुस्त होंगे और मुश्किल पेश आएगी, मगर उस मुश्किल के बाद आसानी होगी और अल्लाह ताला उसको माल नसीब फरमाएंगे, बहुत सा माल उसके हाथ आने वाला है। इसी तरह से अगर कोई इंसान देखता है कि छोटे बड़े अंडे उसके हाथ में हैं तो इसी तरह से मुख्तलिफ जगहों से उसको माल मिलने की अलामत है। किसी ने देखा है कि वो पका हुआ अंडा छील रहा है तो ये भी माल मिलने की अलामत है। यानी कि बाज लोगों को किसी किस्म का ख्वाब आता है, किसी को किसी किस्म का ख्वाब आता है। इसी तरह से अगर कोई देखा है कि अंडे, बहुत सारे अंडे देखे हैं, इन अंडे में सोने के अंडे भी हैं, चांदी के अंडे भी हैं और सुर्ख अंडे भी हैं, तो ये तमाम जो अंडे हैं इन अंडों की ताबीर बाज़ औक़ात औलाद पर, इज़वाज पर, बांदियों पर, माल से की जाती है, और कभी खुद इसके रिश्तेदारों के जमा होने पर, और इस अंडों की जो ताबीर है वो दराहिम पर, दिनार पर भी की जाती है। और जो इंसान ये ख्वाब देखेगा इंशाअल्लाह ताला अल्लाह करीम उसको बहुत से मकानात, बहुत सी माल और दौलत अल्लाह ताला उसको दिलवाएंगे। अब जो दूसरे नंबर का ख्वाब है, अगर आप ख्वाब में अनार देखते हैं, अनार जो है इसके हवाले से कहा जाता है कि अनार असल में ख्वाब में माल ही है। जो इंसान इसको देखता है तो अनकरीब उसको माल हासिल होने वाला है, माल के हवाले से, क्योंकि ख्वाब में अनार शीरी माल के जमा करने की तरफ इशारा करता है। ख्वाब में अगर आप एक अनार शीरी खाते हैं तो आपको 1000 दिरहम जो आपको इंशाअल्लाह ताला हासिल होता है। इसी तरह से अगर आप मुतअद्दिद अनार खाते हैं तो मुतअद्दिद दराहिम जो है वो आपको हासिल होने पर दलालत करता है। अगर कोई शख्स ख्वाब में अनार शीरी उसके मौसम में खाता है तो ये इसको 1000 दिरहम या कम अज कम 50,000 दिरहम तक इसको इंशाअल्लाह हासिल होने पर दलालत करता है। या मुमकिन है कि दिरहम की जगह इसको दिनार भी अल्लाह करीम हासिल करवा दें अगर उसके मौसम में, जिस तरह से मैंने आपको पहले जिक्र किया कि मौसम के हवाले से भी
خواب کا بڑا زیادہ عمل دخل ہوتا ہے. تو اگر آپ اس کے موسم میں انار کھا رہے ہیں تو آپ کو بہت جلد اللہ کریم 1000 سے 50,000 دینار تک یا دراہم تک آپ کو حاصل کرواتے ہیں. اس کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ اگر ابن کرمانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ کوئی شخص دیکھے کہ انار شیریں میٹھا انار اس کے موسم میں دیکھتا ہے تو انشاءاللہ اس کو اس کے سامان اس کے اسباب میں اللہ تعالیٰ فرحت نصیب فرمائیں گے. اس کو سفر مبارک نصیب ہوگا. اس کو منافعت جو ہے وہ بہت سے منافع حاصل ہوں گے. اس کے ہر دانے پر انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کریم اس کے رنج کو دور فرمائیں گے. اسی قدر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ اس کو ضرور آسانیاں جو ہے وہ عطا فرمائیں گے. اور جو کوئی انار کھاتا ہے تو انشاءاللہ اس کے مال جمع اتنا ہی وہ مال جمع کرے گا جتنا کہ اس نے اپنے خواب میں انار کو دیکھا ہے. اس کے علاوہ جو اگلا خواب اگر آپ خواب میں انگور دیکھتے ہیں اس کے حوالے سے فرمایا جاتا ہے کہ یہ جو انگور ہے خواب میں دیکھنا یہ بھی مال کے حاصل ہونے کے نعمت کے بڑھ جانے کے دنیا کی خیر اور نعمت جو ہے وہ حاصل ہونے پر دلالت کرتا ہے. اور یہ جو اس کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ اگر بے موسم کھائے گا تو پھر صاحب خواب جو ہے وہ منہ سے کوئی بھی چیز نکلے گی تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کی نکلنے کے وقت ہی اللہ کریم اس کو اس کے مال کو حاصل کروا دیتے ہیں. اسی طرح ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ خواب میں انگور سفید موسم میں کھانا مال و دولت کی طرف اشارہ کرتا ہے مگر محنت سے اس کو ملے گا. اگر سفید جو انگور ہے اس نے کھایا ہے. لیکن اگر سرخ انگور کھائے یعنی کہ انگور جو ہے وہ دو قسم کے ہوتے ہیں. ایک سرخ انگور ہوتا ہے جو بڑا ہوتا ہے, ایک سفید انگور ہوتا ہے. تو اگر کوئی سرخ انگور موسم میں کھائے تو اس کو پھر نفع حاصل ہوتا ہے لیکن تھوڑا حاصل ہوتا ہے. جس انگور کا چھلکا تھوڑا سا سخت ہوتا ہے اس کو خواب میں کھانا مال کی طرف دلالت کرتا ہے جو کہ مشکل سے ملے گا. اور ہلکے چھلکے والا انگور مال حلال کی طرف جو ہے وہ دلالت کرتا ہے. اور ہلکا جس کا چھلکا بالکل باریک سا ہوتا ہے. جس انگور کا پانی سیاہ ہے اس کا کھانا مال حرام کی طرف دلالت کرتا ہے. اسی طرح سے جو کوئی انگور دیکھے سرخ یا پھر جو بھی انگور دیکھتا ہے تو اس کو عزت اور مرتبے کی طرف بھی دلالت کرتا ہے. انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ اس کی عزت میں زیادتی عطا فرماتے ہیں اور اس کو بے پناہ دولت اور مال جو ہے وہ اللہ پاک عطا فرماتے ہیں. کوئی دیکھے کہ وہ اس انگور کو نچوڑ کر مٹکوں میں جمع کر رہا ہے تو یہ بھی اس کے لیے بہت سا مال جمع کرنے کی طرف اشارہ ہے. اور انگور جو ہے وہ اہل و عیال سمیت نچوڑتا ہے تو پھر اللہ کریم اس کو اہل و عیال سمیت انشاءاللہ فراغی اور دولت نصیب فرمائیں گے. اسی طرح سے بادام دیکھتا ہے اگر کوئی خواب میں بادام دیکھتا ہے, بادام کا درخت دیکھتا ہے یا بادام کو کسی بھی طرح سے دیکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو بیماری سے شفا نصیب فرماتے ہیں اور اس کو بے پناہ مال جو ہے وہ اللہ کریم عطا فرماتے ہیں. خواب میں بادام کا دیکھنا حضرت جابر مغربی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ خواب میں بادام کا جو دیکھنا ہے مال اور نعمت کی طرف اشارہ کرتا ہے اور اللہ کریم اس مال سے سختی اور رنج کو بھی دور فرماتے ہیں اور مال و زر کے ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کریم اس کو آسانیاں بھی نصیب فرمائیں گے. حضرت جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ خواب میں بادام کا دیکھنا جو ہے وہ دو طرح پر دلالت کرتا ہے. ایک تو اس کو پوشیدہ مال حاصل ہوگا, کوئی بھی ایسا جو اس کی جس نے امید بھی اس نے ختم کر دی ہو اللہ کریم وہ مال حاصل فرمائیں گے. اور دوسرا اس کو بیماریوں سے انشاءاللہ تعالیٰ شفا حاصل ہوگی. اسی طرح سے بادام اگر موسم میں دیکھ رہا ہے انشاءاللہ تب بھی اس کو خیر اور منفعت حاصل ہوگی. میٹھا بادام جو ہے وہ اس کی مٹھاس کے حوالے سے اگر جتنا میٹھا بادام ہے اس کے اتنے ہی مٹھاس اس کو مال میں حاصل ہوگی, اتنا ہی اللہ کریم آسانیوں والا مال اس کو جو وہ دلوائیں گے. درخت بادام اگر آپ دیکھ رہے ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ اس آدمی کو ایسے انسان کی طرف سے مال ملے گا جو بخیل ہے, اس کا مال نہیں دے رہا لیکن پھر بھی اللہ کریم مال حاصل کروا دیتے ہیں. اسی طرح یعنی کہ بادام جو ہے وہ ہر طرح چھلکے والا, بغیر چھلکے والا, میٹھا, جس قسم کا بھی جو ہے وہ بادام دیکھے گا, بادام کا پتا بھی دیکھے تب بھی انشاءاللہ تعالیٰ اس کو پاک اور حلال مال ملنے کی طرف اشارہ ہے. اسی طرح سے نمبر 5 پر اگر آپ خواب میں سیب دیکھتے ہیں, خواب میں جو سیب دیکھنا ہے وہ بھی بہت ہی اچھا ہے, بہت ہی خوبصورت ہے. یہ تجارت جو لوگ کرتے ہیں, جو ذمہ دار لوگ ہیں, جو ایسے لوگ ہیں جن کا تعلق کھیتی باڑی وغیرہ سے ہے تو انشاءاللہ ان کو اس سال بہت زیادہ نفع حاصل ہوگا. اللہ کریم ان کی کھیتی میں بھی اضافہ فرمائیں گے, ان کی تجارت میں, ان کے کاروبار میں اضافہ فرمائیں گے اور اس کے ذریعے سے ان کو بے پناہ مال حاصل ہونے پر دلالت کرتا ہے. بعض علماء تعبیر کا کہنا ہے کہ میٹھا سیب جو ہے وہ اس کے حلال کی علامت ہے اور ترش سیب کی تعبیر جو ہے وہ مال حرام کی طرف اشارہ کرتی ہے. اگر آپ خواب میں دیکھتے ہیں کہ آپ سیب کا درخت لگا رہے ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کی طرف اشارہ ہے کہ آپ کو اللہ کریم مال عطا فرمائیں گے اور اس مال کے ذریعے آپ کسی یتیم کی پرورش ضرور کریں گے. اگر کسی نے خواب میں دیکھا ہے کہ سیب کھا رہا ہے یا اس سیب سے جو ہے وہ نفع حاصل کر رہا ہے تو وہ جو ہے انشاءاللہ تعالیٰ اس کو اللہ تعالیٰ اس کے دشمن کو ظاہر فرمائیں گے, جو کہ انشاءاللہ اس کو ظاہر ہونے کے بعد اللہ کریم اس کے دشمن سے اس کو نجات بھی عطا فرما رہیں گے. اور اگر کوئی انسان چن چن کر درخت سے سیب کھاتا ہے اور کسی بھی ایسے شخص کے حوالے سے جو چن چن کر سیب کھا رہا ہے تو دلیل ہے کہ اس کو مال بھی ملے گا. اور اگر اس کو دوسروں کی نظر لگی ہو اور وہ اگر درخت سیب سے چن کر کھا رہا ہے تب بھی اللہ کریم اس کی نظر کو دور فرما کر اس کو مال کثیر عطا فرمائیں گے. یہ تو تھے آج کے خواب. انشاءاللہ اگر آپ نے خواب میں یہ 5 چیزیں دیکھی ہیں تو ان قریب آپ انشاءاللہ آپ جلد امیر ہونے والے ہیں. امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں, شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی. وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اللہ حافظ.